बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। 9 क्लास आपकी नज़म मुज़फ़्फ़र वारसी और हमद के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। 9 क्लास आपकी न्यू बुक की पहली नज़म है और शायर का नाम है मुज़फ़्फ़र वारसी। मुज़फ़्फ़र वारसी का तफ़सीली तारुफ़ हम पढ़ चुके हैं, उसके सारे एमसीक्यूज़ कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आपको बता दिए गए हैं। इसके अलावा पहले बंद की भी तशरीह जो है वो की गई है। तो आज हम लोगों ने मुज़फ़्फ़र वारसी की हमद के जो है बंद नंबर 3 की जो है वो तशरीह करनी है। बंद नंबर 2 भी हम कर चुके हैं और बंद नंबर 3 भी हम कर चुके हैं। तो उसके बाद अब आ जाती है बारी बंद नंबर 3 की। तो बंद नंबर 3 जो है, हम के शायर का नाम है मुज़फ़्फ़र वारसी और बंद नंबर 3 है। हर सितारे में आबाद है एक जहां, चांद सूरज तेरी रोशनी के निशां, पत्थरों को भी तूने अता की जुबां, जानवर आदमी कर रहे हैं सभी तेरी हमदो सना, ए खुदा ए खुदा। तो शायर कह रहा है कि अल्लाह ताला की निशानियाँ पूरी कायनात में बिखरी हुई हैं। कहाँ कहाँ पे हम देखें, किधर भी देखें, जिधर भी देखें, हर तरफ हमें अल्लाह ताला ही दिखाई देता है। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन पर इंसान की अकल दंग रह जाती है और इंसान ये सोचने पे मजबूर हो जाता है कि यकीनन ये चीज़ें अल्लाह के अलावा कोई नहीं बना सकता। मसलन आसमान पर जो सितारे हैं, चाँद है, सूरज है, ये सब जो आसमान की खूबसूरती में इज़ाफ़ा करते हैं, यहाँ तक किसी इंसान की अभी तक रसाई जो है वो मुमकिन नहीं हो सकी। तो आसमान इंतहाई ऊंचाई पर है और फिर उसके ऊपर किस कदर खूबसूरत सितारे, चाँद, सूरज और कहकशाएँ हैं। और सूरज दिन के वक़्त रोशनी देता है, चाँद रात को ठंडक की निशानी है और बहुत खूबसूरत रोशनी अता करता है। चाँद के साथ सितारे किस कदर खूबसूरती के साथ आसमान को जो है जगमगा देते हैं। तो शायर कह रहा है कि ये सब निशानियाँ देखकर कैसे इंसान अल्लाह की कुदरत को ना पहचाने, कैसे अल्लाह ताला की मोहब्बत का इज़हार जो है वो ना करे। इसी तरह अल्लाह चाहे तो पत्थरों को भी ज़ुबान जो है वो अता कर सकता है। और पत्थरों को ज़ुबान जो है वो पत्थर जो है वो नहीं बोलते, लेकिन शायर जो है ये कह रहे हैं कि ये अल्लाह की कुदरत है। अल्लाह चाहे तो पत्थरों को भी ज़ुबान अता कर सकता है, पत्थर भी बोल उठेंगे कि हाँ जी, हर चीज़ में अल्लाह की निशानियाँ मौजूद हैं। जानवर, आदमी, इंसान से लेके हैवानों तक हर इंसान अल्लाह की हम्दो सना बयान करता है और अल्लाह ताला की तारीफ में रतबुल लिसां है। और अल्लाह की तारीफ कैसे ना की जाए कि ये पूरी कायनात अल्लाह ताला के एक इशारे की मुंतज़िर है। तो अल्लाह ताला ने ये कायनात कुन फ़यकून कहकर बनाई। एक लफ्ज़ अल्लाह ने बोला कुन हो जा और फ़यकून और कायनात बन गई। अब इस शेर में शायर ने जो है वो अल्लाह ताला की तारीफ की है और अब हम इस बंद की तशरीह करेंगे। पहला बंद जो है इसमें शायर जो है वो शायर की शायरी की खसूसियात जो हैं वो बयान की गई हैं। तो इसके बारे में अब हम पढ़ते हैं। तो इस तशरीह में शायर कह रहा है, मंदरजा बाला बंद उर्दू के अजीम शायर मुज़फ़्फ़र वारसी की हम ए खुदा से लिया गया है। शायर मुज़फ़्फ़र वारसी को उर्दू की मौज़ूआती शायरी में एक अहम मुकाम व मर्तबा हासिल है। उन्होंने बिलख़ुसूस उर्दू हम्दो नात को एक नया अंदाज़ दिया। फ़िक्री और फ़नी हर दो एतबार से तमाम हम्दों और नातों का एक-एक शेर मोतियों की तरह लड़ी में पिरोया हुआ लगता है। अब हम इसकी जो है तशरीह स्टार्ट करते हैं, जो कि आपके बंद से रिलेटेड है। मंदरजा बाला बंद के पहले मिसरे में शायर कायनात की वुसअत की अक्कासी कर रहा है। शायर ये ख्याल पेश कर रहा है कि कायनात में हर सितारा जो कि एक अजीम चमकता हुआ आसमानी हिस्सा है, अपने अंदर एक अलग दुनिया या कहानी रखता है। शायर कहना चाह रहा है कि कायनात में हर सितारे के गिर्द मुख्तलिफ सियारे, चांद और मुमकिना तौर पर जिंदगी के मुख्तलिफ पहलू हैं। ये चाँद और सूरज अल्लाह की कुदरत के निशान हैं। दरअसल अल्लाह की तख्लीक और उसकी शान का मज़हर हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है, वही है जिसने सूरज को रोशनी और चाँद को रोशनी अता की और उसके लिए मंजिलें मुकर्रर की ताकि तुम अदद और हिसाब मालूम करो।
اب یہ اللہ تعالیٰ کا جو ارشاد ہے، آپ یہ پوری کوٹیشن جو ہے یہ آپ مارکر کے ساتھ لکھ سکتے ہیں، اور ہم لوگوں نے اس کے فوراً بعد ہی شعر لکھ دیا ہے۔ آپ چاہیں تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد لکھنے کے بعد 2-3 لائنیں اور تشریح کی لکھنے کے بعد اس کے بعد یہ والا شعر جو ہے وہ لکھیے گا۔ چاندنی راتوں میں تیری شان کا جیتا جاگتا ہے چراغ، ہر ستارہ تیری حمد میں ہے، ہر صبح ہے تیری ندا۔ ندا کا مطلب ہے پکارنا، کہ چاندنی راتوں میں ہر آسمان پر موجود چاند جو ہے وہ چراغ کی طرح جیتا جاگتا معلوم ہوتا ہے، کیونکہ وہ کم ہوتا ہے اور بڑھتا ہے۔ اور اسی طرح ہر ستارہ جو ہے وہ بھی اللہ کی حمد بیان کرتا ہے کہ اتنے خوبصورت ستارے آسمان پہ دکھائی دیتے ہیں، اور ہر صبح اللہ تعالیٰ کی پکار سے ہوتی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ جب مسجدوں میں اذانیں ہوتی ہیں تو دن کا آغاز ہوتا ہے۔ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اب یہ ہم نے 2 ارشادات اور ایک شعر ہم نے ساتھ ساتھ لکھ دیا ہے، لیکن آپ لوگ جو ہیں اس کے ایک ایک ارشاد کے بعد 2 لائنوں کی تشریح، پھر آپ شعر، پھر 2 لائنوں کی تشریح اور پھر ارشاد لکھیں، اور ارشاد کو مارکر کے ساتھ خوبصورت سا کر کے درمیان میں کر کے لکھیں، تو آپ کی تشریح خود بخود جو ہے وہ بڑی ہو جائے گی اور 1.5 صفحے تک پہنچ جائے گی۔ بہت ہی ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، بہت ہی بابرکت ہے وہ جس نے آسمان میں ستارے بنائے اور اس میں چراغ بنائے اور چمکدار چاند بنایا۔ اللہ کی ذات نے اس دنیا کی ہر چیز کی تخلیق کی اور ہر نعمت پیدا کی۔ اللہ تعالیٰ کی ذات مبارکہ اتنی بلند ہے کہ اس دنیا کی ہر چیز، انسان، چرند پرند، اس ذات مبارکہ کا تذکرہ اور ذکر کر رہی ہے۔ حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے پتھروں کو بھی طاقت دی کہ وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اور یہ اللہ ہی کی ہستی ہے کہ چاہے تو بے جان پتھروں کو بھی زبان عطا کر دے اور پتھر بھی بولنے لگیں۔ انسان کے لیے یہ ناممکن بات ہے، مگر اللہ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ تو وہ تو کن کہے تو فیکون ہو جائے۔ اس کے بعد دوبارہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ترجمہ لکھیں گے، اور ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے لیکن تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھتے۔ ریلیونٹ شعر لکھیں گے، پھولوں کی خوشبو، ہوا کی سرگوشی، ہر شے میں تیری حمد ہے اے رب عظیمی۔ اس میں آپ لوگ جو ہیں یہ والا جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ شعر کا نشان ہے۔ یہ شعر کا نشان جو ہے، جب آپ نے درمیان میں کوئی شعر لکھنا ہے تشریح کے، تب آپ نے یہ شعر کی علامت ڈالنی ہے۔ جو آپ شعر جس کی تشریح کر رہے ہیں وہاں نہیں لکھنی، لیکن جو بیچ میں آپ ریلیونٹ شعر لکھ رہے ہیں اس میں آپ نے یہ والی علامت ڈالنی ہے۔ الغرض تمام جاندار اور بے جان چیزیں، مثلا انسان، جانور اور چرند پرند، درخت، پھول پودے، پہاڑ پتھر، سب اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں اور اللہ کی عظمت اور بڑائی کا اعتراف کرتے نظر آتے ہیں۔ اس طرح سے ہم بند نمبر 3 کی تشریح جو ہے یہ مکمل ہوتی ہے، اور یہ آپ کو واضح طور پر بتا دیا جائے کہ یہ سارے نوٹس ہمارے اپنے تیار کردہ ہیں، کسی بھی گرامر سے جو ہے یہ نہیں لیے گئے۔ آپ نے دیکھا کہ ہم نے ایک ہی بند کے اندر آپ کو 3 کم از کم جو ہے ارشادات یا آیات کے تراجم بتا دیے، اور اس کے علاوہ 2 یا 3 ہم نے آپ کو اشعار بھی دے دیے۔ اب آپ چاہیں تو 2 ارشاد اور 2 شعر، یا پھر آپ 2 ارشاد لکھ کے ایک شعر لکھ سکتے ہیں۔ اس طریقے سے آپ کو زیادہ میٹیریل اس لیے دیا گیا ہے تاکہ آپ کو لکھنے میں آسانی ہو، آپ کو کسی قسم کی مشکل نہ ہو۔ اگر آپ کو ایک شعر بھول جاتا ہے تو دوسرا لکھ لیں۔ اسی طرح ارشادات بھی جو ہیں آپ 1 بائی 1 جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ تشریح کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے بورڈ میں بہت اچھے نمبر آئیں گے، اور یہ 10 نمبر کا کویسچن آتا ہے پیپرز میں، اور ہر نظم حصہ نظم میں سے آپ نے 4 اشعار ہوں گے اور 3 کرنے ہوں گے اور 2 حصہ غزل سے کرنے ہوں گے۔ ٹوٹل 10 نمبر کا ایک کویسچن ہے۔ 1.5 پیج کی آپ تشریح کریں گے تو پھر آپ کی تشریح جو ہے وہ صحیح کنسیڈر جو ہے وہ کی جائے گی۔ امید ہے کہ آپ کو آج کے لیکچر کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، لائک کر لیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔